کہ سینے میں مسلمان کے کیا کہنے ہیں، بہت خوب. اے ہے سینے میں مسلمان کے اے قرآن سلامت سینے میں مسلمان کے سینے میں مسلمان کے ہے قرآن سلامت سینے میں مسلمان کے سینے میں مسلمان کے قرآن سلامت سینے میں مسلمان کے ہے قرآن سلامت قرآن کی برکت سے ہے ایمان سلامت. واو ماشاءاللہ سبحان اللہ، کیا کہنے ہیں، بہت خوب بہت خوب. الحمدللہ، کیا کہنے ہیں. قرآن کی برکت سے بہت خوب ماشاءاللہ. اور جزاک اللہ جو انعام مجھے دے رہے ہیں میں اپنے لیے نہیں، یہ آج کا جلسے کا ایک مقصد ہے سنگ بنیاد کا. مدرسہ حضرت حافظ و قاری امان اللہ صاحب دامت برکاتہم نے ارادہ کیا ہے. آپ نے ایک مصرے پر جب 150 روپیہ دے دیا ہے، اب دیکھتا ہوں پھر پڑھتا ہوں آپ کی کتنی آمد ہوتی ہے. پیش کرتا ہوں ارشاد ہو. کہ سینے میں مسلمان کے سینے میں مسلمان کے ہے قرآن سلامت سینے میں مسلمان کے بہت خوب ماشاءاللہ. سلامت سینے میں مسلمان کے سینے میں مسلمان کے قرآن سلامت سینے میں مسلمان کے ہے بہت خوب، کیا کہنے ہیں. سلامت قرآن کی برکت سے ہے ایمان. واہ کیا بات، بہت خوب ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سبحان اللہ برکت سے سبحان اللہ. بہت خوب ماشاءاللہ. کیا کہنے حضرت. جزاک اللہ. مولانا نجیب اللہ صاحب اپنا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمت حوصلہ افزائی کی ہے. بہت خوب ماشاءاللہ. ایک مرتبہ داد دینا، لوگوں کا 500 نوٹ لے کر لے آنا. پیش کرتا ہوں سبحان فرمائے کہ ہوں گے نہ مسلمان تو اے ہے بہت خوب. دنیا بھی نہ ہوگی ہوں گے نہ مسلمان تو ہوں گے نہ مسلمان تو دنیا بھی نہ ہوگی ہوگے نہ مسلمان تو ہوں گے نہ مسلمان تو دنیا بھی نہ ہوگی ہوگے نہ مسلمان تو دنیا بھی نہ ہوگی دنیا بھی ہے جب تک ہے دنیا بھی ہے جب تک ہے مسلمان سلامت. کیا کہنے ماشاءاللہ. بہت خوب ماشاءاللہ سبحان اللہ. یہ ہیں دل خیر آبادی صاحب. آپ حضرات بخوبی جان رہے ہیں کہ پورے ملک کے ہندوستان کے سب سے مشہور و معروف شاعر ہیں. آپ حضرات ہاتھوں کو آسمان میں اٹھا کر داد و دہش دیتے رہیں. سبحان اللہ الحمدللہ کی صدائیں آپ کی زبان سے نکلتی رہے تاکہ شاعر کا حوصلہ افزائی ہو.
माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मैं देखिए मैं आपसे मुखातब हूँ। मौलाना नजीबुल्लाह साहब तो वो दाद देते रहेंगे, वो उनका काम है शायर की हौसला अफजाई करना। आप थोड़ा सा मेरा साथ दीजिए, आप मेरा ताउन कीजिए। मुलाहिजा फरमा ले कि होंगे न मुसलमान तो दुनिया भी न होगी, होंगे न मुसलमान तो होंगे न मुसलमान तो दुनिया भी न होगी, जब तक दुनिया भी है, जब तक है मुसलमान सलामत है। दुनिया भी है जब तक है मुसलमान सलामत है। कुरान की बरकत से है ईमान सलामत। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूब। मेरे छोटे भाई जनाबे सफदर साहब माशाअल्लाह बड़ी इन्होंने खिदमत की है, मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। अब आइए 4 मिसरे और हाजिर करता हूँ बतौर खास। मुलाहिजा फरमा लें। हेलो इरशाद। अच्छा है, ये तो गारंटी की अच्छा माइक है, मगर मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या पढ़ रहा हूँ। अल्लाह करे कि ये मतला पढ़ूं और आप और खूबसूरत माइक को बना दीजिए। हेलो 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 हेलो। 4 मिसरे देखिए, नमाज के ताल्लुक से मैं 4 मिसरे हाजिर करता हूँ बतौर इरशाद हो। मैं तो जान रहा हूँ कि स्टेज पे मैं पढ़ते पढ़ते मेरा दम निकल जाए। सुभान अल्लाह की सदा स्टेज से मैं उम्मीद भी नहीं करता, इसलिए कि हमारे अकाबिर हैं, उलमा इकराम हैं, मगर आप लोग तो कसम खा के नहीं ना आए हैं, आप लोग शरीक हो जाइएगा। पेश करता हूँ इरशाद हो, ये भी शरीक होंगे, इरशाद होंगे। कि ख्याल तौबा का माँ बोल दे सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। कि ख्याल तौबा का, ख्याल तौबा का, ख्याल तौबा का दिल में अगर उतर जाता, ख्याल तौबा का दिल में अगर उतर जाता, ख्याल तौबा का दिल में अगर उतर जाता, ख्याल तौबा का ख्याल तौबा का दिल में अगर उतर जाता, मैं अपने घर से निकल कर खुदा के घर जाता। माशाअल्लाह, बहुत खूब माशाअल्लाह, क्या कहने हजरत। निकल कर खुदा के घर जाता, मैं अपने घर से निकल कर खुदा के घर जाता, मैं अपने घर से निकल कर खुदा के घर जाता। माशाअल्लाह, ये शेर देखिएगा, बेशक इरशाद देखेंगे। जज़ाकल्लाह, अल्लाह क्या ताला इनके देने को कबूल फरमाए। आमीन। माशाअल्लाह। के ख्याल तौबा का, किसी हाफिज, किसी छोटे से तलबा जो मदरसे में पढ़ता हो, उसके चेहरे को बस सिर्फ गौर से देखिएगा कि उसके चेहरे पे नूर क्यों इतना है। अल्लाह, आखिर नूर है क्यों? सही बात। खैराबादी उसकी वजाहत मिसरे में पेश करता है। इरशाद है, इरशाद है। ख्याल तौबा का दिल में अगर उतर जाता, मैं अपने घर से निकल कर खुदा के घर जाता, तुझे खबर नहीं चेहरे पे क्यों है धुंधलाहट, तुझे खबर नहीं चेहरे पे क्यों है धुंधलाहट, तुझे खबर नहीं, आय हाय, बहुत खूब। तुझे खबर नहीं चेहरे पे क्यों है धुंधलाहट, नमाज पढ़ता तो चेहरा तेरा निखर जाता। माशाअल्लाह,
नमाज क्या कहने, बहुत खूब, माशाअल्लाह तेरा माशाअल्लाह, निखर अल्हम्दुलिल्लाह, जाता। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह अहसनुल जज़ा। अल्लाह ताला जज़ाए खैर से नवाजे। बहुत खूब, के माशाअल्लाह। ख्याल तौबा का दिल में अगर उतर जाता, मैं अपने घर से निकल कर खुदा के घर जाता। तुझे खबर नहीं चेहरे पे क्यों है धुंधलाहट, तुझे खबर नहीं चेहरे पे क्यों है धुंधलाहट, तुझे खबर नहीं चेहरे पे क्यों है धुंधलाहट। नमाज पढ़ता तो चेहरा तेरा निखर जाता, क्या कहने, बहुत खूब। नमाज पढ़ता तो माशाअल्लाह। चेहरा तेरा निखर जाता, नमाज पढ़ता तो चेहरा तेरा निखर जाता। बहुत खूब, माशाअल्लाह। आइए हज़रात एक कलाम क्या और कहना, आपके हुजूर पहुंचाऊं। आपकी इतनी खामोशी बहुत अच्छा लग रहा है, जी चाह रहा है आपकी खामोशी पे जान दे दूं मैं, माशाअल्लाह। आइए हाफिज कामिल साहब दामद बरकातुहुम। बेशक, क्या बढ़िया माइक है यार, माशाअल्लाह। अच्छा है यार, बस थोड़ी सी जो कमी है, मैं तो जानता नहीं कि ट्रेबल किसको कहते हैं, मगर ये जानता हूं कि ये मिसरा खूबसूरत सा आपकी हुजूर पहुंचाता हूं, आपके इरशाद हुजूर हो। पहुंचाता हूं। बुलाजा इरशाद, तवज्जो चाहूंगा जी जी। कि सरकार, वाह, क्या कहने, बहुत खूब। कि सरकार की सुन्नत के वाह वाह, हाय हाय, क्या कहने, सरकार की सुन्नत। देख रहे हैं ना, इतनी लंबी टाल में एक आदमी भी सुभान अल्लाह नहीं का, यही खासियत है मेरे जलसे अरे की। मुलाजा फरमाए कि सरकार की सुन्नत के क्या कहने, बहुत खूब। सरकार की सुन्नत के सांचे में जो ढल जाए, वाह, क्या बात है, सरकार की क्या कहने हजरत। के सांचे में जो ढल जाए, वाह वाह, सरकार की सुन्नत के सांचे में जो ढल जाए, सरकार की सुन्नत के सांचे में जो ढल जाए, सरकार सुन्नत, सांचे में जो ढल जाए, बेशक बेशक। नारे तकबीर। अल्लाहु अकबर। नौजवान भाई इधर आइए एक मिनट, ये मैं चंदे के लिए अभी ये क्या कर रहे हैं? अच्छा उड़ रहा, उड़ने दीजिए, कहाँ जाएगा? उड़ने दीजिए, जो है दाल ही में गिरेगा। आप बेफिक्र, आपका नाम क्या है भाई? है? ये आप अपना मोबाइल दिए हैं, क्या बात, जाहिद। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला ज़ुहद व तक़वा वाला बना दे। मोहम्मद जाहिद बाबू, देखिए मोबाइल, क्या कहने, वाह, अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे, माशाअल्लाह। ऐसे ही 50-60 नौजवान अगर दे दे मोबाइल, तो ये जो नासूर है मोबाइल की बीमारी जो रात भर की है, दूर हो जाए। अल्लाह ताला जाहिद साहब के देने को कबूल फरमाए, आमीन, माशाअल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह अहसनुल जज़ा। बेशक। मोबाइल पे 4 मिसरा जाहिद बाबू मैं पेश कर रहा हूँ, बड़ा पुराना मिसरा है, मगर लुत्फ उठाइएगा। बेशक, क्या कहने, अमीर टाटा से तशरीफ लाने वाली अजीम शख्सियत, नाम तो नहीं जानता, मगर बेपनाह उन्होंने मोहब्बत मुझे दी है, मतला हाजिर करता हूँ। मुलाहिजा फरमा ले, इरशाद। दुनिया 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 में क्या बैठे कहने? बोलते सुभान अल्लाह, सुभान कि अल्लाह। दुनिया में आखिरत का, दुनिया में आखिरत का, दुनिया में आखिरत का खसारा न
کیجئے ماشاءاللہ دنیا میں آخرت کا کیا ماشاءاللہ کہنے ایک کنیز فاطمہ ایک بیٹی نے 50 روپیہ مدرسے کو عطا کیا ہے بے اللہ شک تعالیٰ اس بیٹی کی عمر میں برکت عطا فرمائے پورا مجمع زور سے بولے آمین سو آمین دنیا میں آخرت کا خسارہ نہ کیجئے دنیا میں آخرت کا دنیا میں کیا کہنے بہت خوب سبحان اللہ سبحان اللہ دنیا میں آخرت کا خسارہ نہ کیجئے دنیا میں آخرت کا خسارہ نہ کیجئے موبائلوں میں وقت گزارا سبحان اللہ نہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر چچا کیا نام ہے نعرہ تکبیر جزاکم اللہ احسن الجزا جہاں نوجوان ٹیم انعام دینے پہ آتی ہے وہاں ہمارے بزرگ پیچھے کبھی نہیں رہتے بے شک ہمارے بہت بزرگ نے 1000 روپیہ جناب محمد سراج صاحب نے مدرسے کو عطا کیا اللہ تعالیٰ ان کے دینے کو قبول فرمائے ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیر اللہ تعالیٰ خیر سے نوازے محبت سے پورا مجمع بول دے آمین آمین خسارہ نہ کیجئے سبحان اللہ دنیا میں آخرت کا خسارہ نہ کیجئے دنیا میں آخرت کا دنیا میں ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے دنیا میں آخرت کا خسارہ نہ کیجئے موبائلوں پہ وقت گزارا نہ کیجئے کیا کہنے بہت خوب سبحان اللہ ماشاءاللہ وقت گزارا نہ کیجئے ماشاءاللہ ان بہنوں کی ان بیٹیوں کی طرف سے ان بیٹیوں تک شعر پہنچاتا ہوں جو آج تقریباً ہندوستان میں ان بیٹیوں نے ہنگامہ برپا کیا ہے اسلام کو بدنام کرنے پہ تلی ہیں آئیے ان بیٹیوں کو سلام کرتے ہوئے ان بیٹیوں تک یہ پیغام پہنچاتا ہوں ملاحظہ فرما لیں ارشاد نہ کیجئے مولانا نجیب صاحب کہ داڑھی اللہ اللہ کہ داڑھی کو ناپسند جو داڑھی کو ناپسند جو داڑھی کو ناپسند جو کرتی ہیں لڑکیاں داڑھی کو ناپسند جو کرتی ہیں لڑکیاں داڑھی یہ ہے یہ کیا کہنے یہ دیکھیے کسی ماں کسی بہن کسی بیٹی نے سونے کے زیور دیا ہے مدرسے کو اللہ تعالیٰ جس نے بھی دیا ہے ان کی اولاد کو آج کا ثانیہ ارشد مدنی بنا دے اللہ پاک آمین آمین اللہ تعالیٰ ان ماؤں کی عمر میں برکت عطا فرمائے آمین کیا خوبصورت جذبہ ہے اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے کہ داڑھی کو ناپسند جو کرتی ہے لڑکیاں داڑھی کو ناپسند جو داڑھی ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ داڑھی کو ناپسند جو کرتی ہے لڑکیاں ان
سے شادی گوارا ماشاءاللہ نہ کیجیے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر جناب دل خیر آبادی صاحب زندہ باد زندہ باد نہ کیجیے کیا کہنے بے شک بے شک اللہ تعالیٰ اس بچے کی عمر میں برکت عطا فرمائے آمین گوارا نہ کیجیے واہ واہ گوارا نہ کیجیے داڑھی کو ناپسند جو کرتی ہے لڑکیاں داڑھی کو ناپسند جو داڑھی ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہتے ہیں داڑھی کو ناپسند جو کرتی ہے لڑکیاں ان لڑکیوں سے شادی گوارا نہ کیجیے سبحان اللہ ان سبحان اللہ لڑکیوں سے شادی گوارا نہ کیجیے بہت خوب ماشاءاللہ